Assalamu alaikum dear students, I am Anjum Shafiq, your biology teacher for grade 11, and today I am going to discuss the last topic of our chapter, so that is nostoc. So let's move to the classwork. So dear students, nostoc is basically last topic of our chapter. It is an example of cyanobacterium. हमने cyanobacteria last topic start किया था. तो साइनोबैक्टीरिया की एग्जाम्पल के तौर पर यह कोड किया गया है उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाने के लिए. और आपको याद होगा कि जब साइनोबैक्टीरिया के कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़े थे, उसके लास्ट लाइन जो थी उसमें मैंने कहा था कुछ स्ट्रक्चर्स का नाम लिखा गया, हॉर्मोगोनिया, एकिनीड्स एंड रेस्टिंग स्पोर एंड बाइनरी फिशन, ये सारा रिप्रोडक्शन के हवाले से कुछ बातें हो रही थी. तो मैंने कहा था ये आगे चलकर नोस्टॉक में एक्सप्लेन करूँगा. ठीक है, तो यहाँ पर उनको डिटेल के साथ एक्सप्लेन भी किया गया. इसके अलावा एक और बात, इसी टॉपिक में जो लास्ट टॉपिक है नोस्टॉक, जहाँ पर इसकी हेडिंग मौजूद है, इसके बिल्कुल पेज के टॉप पर साइनोबैक्टीरियम की एग्जांपल के तौर पर एक वो डायग्राम मौजूद है. उस डायग्राम में साइनोबैक्टीरियम के साथ लिखा हुआ एनाबीना, वो एनाबीना उसको एमसीक्यूज के लिए मार्क कर लें. ठीक है, तो या फिर शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है आपको कि शॉर्ट क्वेश्चन के एतबार से लाइक इन द सेंस राइट डाउन द नेम्स ऑफ 2 साइनोबैक्टीरिया. ठीक है, साइनोबैक्टीरिया के हवाले से बात हो सकती है, या एग्जांपल्स ऑफ साइनोबैक्टीरिया, जिसमें आप एनाबीना, नोस्टॉक और आपने एक और वो पढ़ा था ओसिलाटोरिया, तो ये इनकी एग्जांपल्स में कोट कर सकते हैं. तो उसको बस वो एक छोटा सा तो छुपा हुआ है, अनकॉमन सा है, तो इसलिए उसको मैं बाकायदा तौर पर आपको याद करवा रहा हूँ. उसमें मैंशनड है एनाबीना. That is basically a cyanobacterium. इसको मार्क कर लीजिएगा. Clear? Now coming towards the nostoc. So first of all, its habitat and occurrence So as far as habitat and occurrence is concerned, so cyanobacterium, this nostoc, is common as terrestrial and subaerial cyanobacteria or cyanobacterium, it's singular, cyanobacteria, it's plural form. Clear? तो यहाँ पर टेरेस्ट्रियल का मतलब है कि ये खुश्की पे रहने वाला, पानी में नहीं पाया जाएगा. आमतौर पर हमने बात की थी साइनोबैक्टीरिया की कि उनके कैरेक्टरिस्टिक्स में कि ये ज़्यादातर पानी के ऊपर पाए जाते हैं, लेकिन नोस्टॉक जो है ये टेरेस्ट्रियल है, खुश्की के ऊपर होगा. एंड सब एरियल का मतलब होता है हवादार. ठीक है, जहाँ पर ओपन एयर हो वहाँ पर ये पाया जाएगा. इट इज प्रेजेंट एंड इट अकर्स मोस्टली और इज प्रेजेंट मोस्टली, यानी कि इसके हैबिटेट की हम बात कर रहे हैं, इन अल्कलाइन सॉइल्स, ऐसी मिट्टी जो बेसिक है, जिसकी pH 7 से ऊपर होगी, उसे हम कहते हैं अल्कलाइन सॉइल. एंड क्लिफ्स एंड मॉइस्ट रॉक्स. तो आमतौर पर ये वहाँ पर हमें मिलेगा. नोस्टॉक क्लिफ्स कहते हैं उस जगह को जहाँ पर कोई समंदर या दरिया, जहाँ पर पानी ख़त्म होता है और उसके आगे वो बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट, ऐसे स्टीप, बिल्कुल सीधे वो पत्थर होते हैं लेकिन ऊंचाई पे होते हैं, उनको कहा जाता है क्लिफ्स. बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट इस तरह से हाइटेड होते हैं. और मॉइस्ट रॉक्स का मतलब है जहाँ पर पानी हो, थोड़ा सा नमी हो. बेसिकली मॉइस्ट का मतलब नमी है.
اور الکلائن سوائلز، وہاں پر یہ زیادہ تر پائے جائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی اپیرنس کی اور ان کا اسٹرکچر کی۔ ناؤ دا اسٹرکچر، and appearance so as far as the structure and appearance is concerned, they are present in the form of gelatinous mass in which the trichomes or the filaments are embedded. تو ایک جیلیٹنس سا میس بنتا ہے اور اس کے اندر وہ موجود ہوتی ہیں فلامنٹس، جن کو ہم ٹرائکومس بھی کہتے ہیں، لائک دس۔ یہ ایک جیلیٹنس سا میس ہے اور اس میں موجود ہیں یہ ٹرائکومس، یعنی کہ یہ فلامنٹس اس میں امبیڈڈ ہوں گی لائک دس۔ تو اس طرح سے ان کی عام طور پر اپیرنس ہوتی ہے۔ سو وی ٹاک اباؤٹ دا اسٹرکچر، ٹو بی ویری اسٹریٹ فارورڈ، جو اسٹرکچر، دیز آر straight unbranched and have beaded appearance. They have got beaded appearance. بیڈڈ کا مطلب جیسے تسبیح کے دانے ہوتے ہیں، جیسے یہ دیکھیں یہ تسبیح کے دانوں کی طرح بیڈڈ ہے، اور ان برانچڈ ہے، بالکل اسٹریٹ چینز ہیں، ان میں سے کوئی ایسے برانچ لیفٹ رائٹ اوپر نیچے کوئی برانچ نہیں نکل رہی ہوتی۔ اف یو ٹاک اباؤٹ دا نارمل سیلس، اسٹرکچر میں اس میں موجود ہے دو طرح کے سیلس ہیں اس میں۔ ایک نارمل سیلس جن کو ہم ویجیٹیٹو سیلس بھی کہہ سکتے ہیں، ویجیٹیٹو اور نارمل سیلس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ویجیٹیٹو کا مطلب ہوتا ہے جو ایکٹیولی گرو کر رہا ہو سیل، جس کے اندر گروتھ ہو رہی ہے اسے ہم کیا ایکٹیو گروتھ ہو رہی ہے اسے کہتے ہیں ویجیٹیٹو سیل، کلیئر؟ یا نارمل سیل، اور دوسرا اس میں موجود ہیں ہیٹروسسٹس۔ دو طرح کے اس کے اندر سیل موجود ہوتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اس میں کہ یہ ویجیٹیٹو سیل کیا ہیں اور ہیٹروسسٹ کیا ہوتے ہیں، یا نارمل سیلس کیا ہوتے ہیں۔ سو اف یو ٹاک اباؤٹ دیئر نارمل سیلس، اس سے پریویس لیکچر میں بھی میں نے ڈائیگرام سے شو کیا تھا، ابھی بھی میں اس کو ڈائیگرام کے ذریعے بھی کلیئر کروں گا۔ سو موسٹ آف دا cells are normal. Most of the cells are normal. اس میں زیادہ تر cells جو ہوتے ہیں وہ normal ہوتے ہیں اس چین کے اندر، اس ٹرائکوم کے اندر، and are circular or spherical. Spherical، زیادہ تر spherical اور بیرل شیپڈ
और cylindrical. तो ये इनकी शेप है, cylindrical shaped. अभी मैं डायग्राम से मजीद क्लैरिफाई करता हूँ. ज़्यादा सेल स्फेरिकल, गोल, राउंड हैं, और उसमें कुछ बैरल शेप भी होते हैं, कुछ होते हैं वो सिलेंड्रिकल भी होते हैं. सिलेंड्रिकल या बैरल का मतलब एक जैसा होता है, जिसकी कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर जिसकी दो तरह की, यानी कि उनके पैरामीटर्स हों, उनकी विड्थ एक जैसी हो और लेंथ एक जैसी हो, उसे हम बैरल या सिलेंड्रिकल शेप कहते हैं. खैर, और दूसरा इसमें मौजूद है द हेट्रोसिस्ट्स. So dear students, most of the cells are normal. जैसे कि मैंने आपको पहले बात बताई, most of the cells are normal, but at intervals, लेकिन कुछ वक्फों के ऊपर there are present large, round, and light yellowish or light yellow colored cells, which are called heterocysts. Clear? उनको हम heterocyst कहते हैं. और now if we talk about their functions, इन heterocyst का function क्या है? तो डियर स्टूडेंट्स, क्या फंक्शन है? इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने डिस्कस किया था. द फंक्शन ऑफ हेट्रोसिस्ट, एक फंक्शन तो आपको मालूम है, वो मैं डिस्कस कर चुका हूँ. सो होपफुली आपके जहन में जरूर आ गया होगा. नंबर 1, दैट इज द हेट्रोसिस्ट are involved in converting atmospheric nitrogen into nitrates. A process called, वैसे प्रोसेस को क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? नाइट्रोजन फिक्सेशन. इस प्रोसेस को कहते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन, यानी एटमॉस्फेयर से उसको एक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर फिक्स कर दिया गया. सो नाइट्रोजन इज कन्वर्टेड इनटू nitrates. Clear? So that is what the first important function of heterocysts. और दूसरा इसका अहम फंक्शन, that they act as breaking point of hormogonia. अब ये वाला वर्ड आपने पहली दफा सुना, हार्मोगोनिया. हर वर्ड तो मैं पहले भी ये बता चुका हूँ, लेकिन एक्सप्लेनेशन अभी इसमें आएगी ज़रूर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसकी डायग्राम ड्रॉ करूँगा.
दिस इज बेसिकली अ ट्राइकोम। ये इनमें से एक जो ट्राइकोम है उसका यहाँ पर डिटेल्ड स्ट्रक्चर है। सो वन थिंग इज मिसिंग, जिस स्टूडेंट्स क्या मिसिंग है इस चेन में, दैट इज जो इसका करेक्टरिस्टिक है द म्यूसिलेजिनस शीथ। द म्यूसिलेजिनस शीथ इसके बगैर नहीं होंगे। ये आपने इंपॉर्टेंट करेक्टर पढ़ा था साइनोबैक्टीरिया का कि चेन विच इज कवर्ड बाय अ म्यूसिलेजिनस शीथ। तो ये इसके ऊपर म्यूसिलेजिनस शीथ मौजूद इसकी। So this one. Now I'm going to label it. So these are the normal cells. तो यहाँ पर हमने बात की थी कि नॉर्मल सेल किस तरह से हैं, स्फेरिकल, जैसे देख सकते हैं ये राउंड है, बैरल और सिलेंड्रिकल शेप। तो ये होते हैं बैरल और सिलेंड्रिकल, ठीक है, बैरल और सिलेंड्रिकल शेप, इस तरह से थोड़ा से सिलेंडर शेप, मतलब कि थोड़ी सी लेंथ और विड्थ। और उसके बाद एट इंटरवल्स देयर आर प्रेजेंट, ये आपको थिक, लार्ज, राउंड, लाइट येलो इन कलर, दिस इज एक्चुअली द हेटेरोसिस्ट और हेट्रोसिस्ट, क्लियर। और यहाँ पर मौजूद है, ये देख सकते हैं कि लार्ज सेल, ये है तो बेसिकली सेल, ये बेसिकली स्पोर इसने बना ली हुई है, ये नॉर्मल सेल नहीं है, इसे हम कहते हैं रेस्टिंग सेल, या इसको हम कहते हैं एक्टिनीट और एक्टिनीट, क्लियर। और इसके ऊपर ये मौजूद है द म्यूसिलेजिनस शीथ। Okay. So this is the structure of the cyanobacterium nostoc। और इसी तरह की डायग्राम बनी हुई है और उसके नीचे लिखा हुआ है एनाबीना, तो ये आपने नोट करना है, ठीक है। नाउ द रिप्रोडक्शन स्ट्रक्चर, अपीयरेंस, और उसके बाद हैबिटेट, और नाउ इसके बाद फाइनली द रिप्रोडक्शन। ये रिप्रोड्यूस कैसे करेंगे, so as far as reproduction is concerned, there is no sexual reproduction, इनके अंदर sexual reproduction नहीं है as a bacteria, ठीक है। there is no sexual reproduction। तो ये बात क्लियर। नंबर 2, तो कौन सी रिप्रोडक्शन है, they reproduce by asexual reproduction। तो asexual reproduction इनके अंदर इन्वॉल्व होती है, जिसमें मियोसिस इन्वॉल्व नहीं, जस्ट माइटोसिस होगी by 2 methods, 2 मेथड्स हैं। वो 2 मेथड्स कौन से स्टूडेंट्स? These 2 methods include, number 1 is hormogonia, and the second method is akinete formation। So what is hormogonia? So hormogonia बेसिकली कोई और चीज़ नहीं है, ये फिलामेंट है। तो जब ये फिलामेंट जहाँ से जगह जगह से जब टूटेगी, लेट्स सपोज ये वाला सेल, नॉर्मल सेल, इसकी डेथ हो गई यहाँ से, तो ये टूट गई, ये वाला फ्रैगमेंट अलग हो गया, ये वाला अलग हो गया। या फिर जो हेट्रोसिस्ट है, जहाँ पर हेट्रोसिस्ट होती है, इसके लेफ्ट और राइट साइड वाले जो फिलामेंट होती है वो अलग हो जाती है।
تو اسی لیے میں نے یہاں پر بات کی تھی ایکٹ ایز بریکنگ پوائنٹس آف ہارموگونیا، کہ بریکنگ پوائنٹ کے طور پر بھی کام کرتے ہیں ہائیڈروسس. سو ہارموگونیا آر fragments formed by the death of a normal cell. ایک نارمل سیل کی ڈیتھ ہو گئی، یہاں سے ڈکے ہو گیا، مر گیا یہاں سے، تو یہ حصہ علیحدہ ہو گیا. اور the heterocyst serve as a breaking point. Clear? تو یہاں پہ دیکھیے گا تو یہاں سے یہ ہائیڈروسسٹ آپ کو نظر آ گیا، یہاں سے ٹوٹا اور یہ والا فریگمنٹ علیحدہ اور یہ والا فریگمنٹ علیحدہ سے. تو اب جو فریگمنٹ ہے پورا یہ کہلائے گا ہارموگونیا. دس از ایکچولی دا ہارموگونیا. سو دس از ہارموگونیم. یہ ایک ہے اور یہ دوسرا ہارموگونیم یا پلورل فارم اس کو ہارموگونیا کہیں گے. ایک تو یہاں سے یہ بریکنگ پوائنٹ، سو دس از دا بریکنگ پوائنٹ. یہاں پر ایک یہ بریکنگ پوائنٹ اور ایک یہ بریکنگ پوائنٹ. تو کون ایکٹ کر رہا ہے؟ ہائیڈروسسٹ. یا پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہاں سے یہ ایک چین ہے پوری ٹرائکوم. تو اب یہ والا جو سیل ہے یہاں سے لیٹ سپوز کہ اس کا ڈکے ہو گیا، خراب ہو گیا کسی بھی وجہ سے، ڈیتھ ہو گئی، یہاں سے ٹوٹ گیا. سو ڈیتھ ہو گئی یہاں پر اس پوائنٹ کے اوپر، یہ نارمل سیل تھا. تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ یہ والا فریگمنٹ علیحدہ ہو جائے گا، یہ والا فریگمنٹ علیحدہ ہو جائے گا. اب یہ دوبارہ سے اس کے اندر مائٹوسس ہوگی اور یہ ایک نیا جو ہے وہ فلامنٹ بنا دے گا. تو یہ دیکھیں دو فلامنٹس بن گئے، دو فریگمنٹس بن گئے اس طرح سے. سو دے آر کالڈ ایز ہارموگونیا. یہ بھی کیا کہلائیں گے؟ ہارموگونیا. تو ایک تو طریقہ یہ ہے اے سیکشوئل ریپروڈکشن. دوسرا ایکینیٹ فارمیشن. جب کنڈیشنز ہوں انفیوریبل، ڈیورنگ انفیوریبل کنڈیشنز ویجیٹیٹو سیلس ہوتے ہیں، they are converted into spores. Normal cells become thick-walled and large cells having stored food. ان کے اندر خوراک سٹور ہوتی ہے. ان کو کہا جاتا ہے they are called acinids. clear? acinids. یا ان کو کہتے ہیں ریسٹنگ سپورس. ان کو ریسٹنگ سپورس بھی کہتے ہیں، جیسے یہاں پر ہم نے بات کی ریسٹنگ سپور اور ایکینڈ. تو یہ انفیوریبل کنڈیشنز میں یہ ڈورمنٹ ہو جائے گا. یہ تھک وال دیکھیں، یہاں کافی تھک وال ہے. اسپور اس نے بنا لیا. ہم نے پڑھا تھا نا بیکٹیریا میں اسپور بھی بنتے ہیں، ٹھیک ہے، اینڈوسپور اور ایگزوسپور. تو اسپور بنا لی، اندر خوراک جمع کر لی، فوڈ کو ایکومولیٹ کیا اور اس کو زندہ رکھے گا. اور جیسے ہی کنڈیشنز فیوریبل ہوں گی تو یہ اگین اٹ از کنورٹڈ انٹو دس. تو یہاں پر میں بناتا ہوں
یہ ایکینیٹ، یہ رسٹ، اور جب کنڈیشنز ہوئیں فیوریبل تو کیا ہوگا، اس کے اندر دوبارہ سے ہوگی مائٹوسس، اور یہ کیا بنانا شروع کر دے گا دوبارہ سے، نئے سیلس. کلیئر؟ سو اس طرح سے، سو دس از ہاؤ دا ریپروڈکشن، asexual reproduction takes place in the nostoc. So dear students, you are hopefully very much familiar with the terms akinets and resting spore and hormogonia and heterocyst. تو آپ بہت اچھے سے اب ان میں ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. سو اور یہ شارٹ کوشچن کے طور پر بھی امپورٹنٹ ہیں، واٹ از ہیٹروسسٹ اینڈ واٹ از ایکنیٹ اینڈ واٹ از ریسٹنگ اسپور، واٹ از ہارموگونیا. سو ہوپ فلی آپ کو یہ کنسیپٹ کلیئریفائی ہو گیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.